सर। हाँ, तो बात कर रहे थे हम मुरक्कब इजाफी की। तो ये कुछ अल्फाज हैं जो हमेशा मुदाफ बनते हैं, और इसके बाद आने वाला जो लफ्ज़ होगा वो हमेशा मुदाफ इलैहि होगा। तो पहला है कुल्लुन, बादुन, इंदा, ऊलु। फिर गैरु, दूना, नहवु, मिसलु, तहतु, फौकु, खल्फुन, हैसु, बैना, अय्यु, मआ, कुद्दामु, जू, जा और जी। अब इनके बाद आने वाला जो लफ्ज होगा वो मुदाफ इलैहि होगा। ठीक हो गया। अब इनकी कुछ मिसालें लिखी हुई हैं कुरान पाक से। कुल्लु नफ्सिन, कुल्ली अमरिन, कुल्ली आयातिन। फिर बाद यौमिन, बादु आयातिन, इंदल्लाहि, इंदल मस्जिदी, उलुल अलबाबी। अभी जितने भी आपके सामने अल्फाज लिखे हुए हैं, तो ये तमाम के तमाम जब आप इसके ऊपर सर्चिंग करेंगे, तो पहले तो आप हमेशा जो मुदाफ बन रहा है ये तो मुदाफ ही बनेगा। उसके बाद आने वाला जो लफ्ज है इसके बाद जो आएगा, अब वो मुदाफ इलैहि होगा। अब चाहे वो नकरा की ही अलामत क्यों ना रखता हो, मतलब उसके अंदर मार्फा की कोई इकसाम पाई जाती हो या ना पाई जाती हो, लेकिन जब इन अस्मा के बाद कोई लफ्ज ऐसा आता है तो उसको हम मुदाफ इलैहि बनाते हैं। और कितने हैं टोटली मिलाकर? हैं तकरीबन 20-25 होंगे ये, इतने ही हैं। 21 या 20 ये अस्मा लिखे हैं आपके सामने, तो इनकी करनी है आपने प्रैक्टिस। चलें फिर अपना एक एक करके माइक ऑन करवाते हैं आपसे, और तर्जुमा आप करिएगा फिर। हाँ, सबसे पहले कौन हैंड रेस करें? हाँ, हाफिज बिलाल, हाफिज नुमान, जाहिद हुसैन। चले मोहम्मद मुमताज, आपसे करवा लेते हैं पहले। जी हुजूर। जी। सबसे पहले लिखा हुआ है आपके सामने कुल्लू नफसिन। तो कुल्लू ये जी, क्या है और नफसिन क्या है, ये बताइएगा आप। कुल्लू का मतलब सब यानी तमाम, और नफसिन जो है वो जान को कहते हैं, सही है। यानी हर जान। तो हर जान। लेकिन क्योंकि आपने फरमाया था कि उर्दू तर्जुमा करेंगे तो पहले मुदाफ इलैह हम्म। पढ़ते हैं फिर उसके बाद मुदाफ, तो फिर इसका कैसे होगा हुजूर? हाँ, तो लेकिन मैंने ये बात जब कही थी आपको कि जब उर्दू तर्जुमा करते हैं मुरक्कब इजाफी का, तो उर्दू में तर्जुमा करते वक्त पहले मुदाफ इलैहि का और बाद में मुदाफ़ा करेंगे, लेकिन ये हर जगह जी फॉर्मूला फिट नहीं होता। सही है। जी, अब बेहतर। उर्दू लुगत के एतबार से जब तर्जुमा किया जाता है, तो सीधा सीधा तर्जुमा यह बनता है कि हर जान। ठीक है। और अगर जी कवायद हुजूर। तो उसूल के मुताबिक चलते हैं, तो फिर हम बात समझा नहीं सकते, और जब पढ़ेंगे भी तो वो अलग ही कोई जुमला बन जाएगा। अगर इसी लफ्ज़ को ले लें कुल्लू नफसिन को, और पहले हम लगाते हैं कि मुदाफ इलैहि का तर्जुमा करें, ठीक है कर लेते हैं। नफ्स का मतलब जान, और कुल्लू का मतलब हर, जान हर, या जान तमाम। और बीच में काकी के लगाने का बोला था, और अगर लगा दें तो वो कोई बात नहीं बन रही, ना कोई वो तर्जुमा बन रहा, एक बेतुका सा जुमला बन रहा है। ठीक है। तो इसलिए जी हुजूर। हर जगह आप उसूल नहीं लगा सकते। बाज़ औक़ात जी आपको ये अपने जबान के मुताबिक भी तर्जुमे को करना पड़ता है, और इसमें वैसे भी ये है कि इसका सीधा तर्जुमा करते हैं इन अल्फाज का। तो कुल्लू नफ्सिन इसका तर्जुमा होगा सीधा सीधा हर जान। इसी तरीके से दूसरा लफ्ज लिखा हुआ है कुल्ली अमरीन। तो पहला हमने पढ़ा था कि कुल जो है ये काफ और ये लाम, ये उन अस्मा से आता है जो हमेशा मुदाफ होते हैं। ठीक हो क्या? हमने इसको बना दिया मुदाफ। अमरिन इसलिए मुदाफ इलैहि है क्योंकि ये मुदाफ है, तो इसके बाद हमेशा मुदाफ के बाद
پھر مضاف الیہ آنا ہے، تو مضاف الیہ آ گیا، اور یہ لفظ بھی مفرد ہے، تو مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر بنتا ہے مرکب اضافی. اضافی. یہ ہو گیا مرکب اضافی. اچھا، ایک اور بات، ہم نے یہاں پڑھا تھا کلو، یہاں ہو رہا ہے کلی، اس بات سے کیا مطلب ہے؟ اس کا جو کلی کے پہلے والا جو لفظ ہوگا ہاں، اس کے وہ عامل کی وجہ سے جو ہے یہ وہ بن گیا جر. اس کا اعراب بدلا ہے. جی. مضاف کا اعراب بدلتا ہے، کلی جو ہے یہ مضاف ہے. صحیح ہے. اب مضاف کا جو اعراب ہوتا ہے وہ ہمیشہ ایک جیسا نہیں رہتا، وہ بدلتے رہتا ہے. تو یہاں پہ بھی یہی ہے کہ اس کا جو اعراب ہے اب ضروری، اب پیچھے ہم اس کے جائیں گے، چیک کریں گے کہ یہ کس عامل کی وجہ سے اس پر کسرہ لگائے، جر لگائے، کیوں ہوا ہے. بہرحال یہ ہوا ہے کیسے بھی ہوا ہے، لیکن اس کا اعراب ایک جیسا نہیں رہے گا. لیکن مضاف الیہ کا اعراب ہمیشہ حالت جری میں ہوگا. چلیں، اور کون؟ بلال، حافظ بلال. لبیک استاذ. ہاں، آپ یہ الگ کریں، کلی آیات. کلی استاذ مضاف ہے اور آیات مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر مرکب اضافی ہے. ترجمہ، کلی آیات تمام آیتیں. تمام آیات، تمام نشانیاں. جی. اور جمیل، جی جمیل بھائی، نہیں آپ. جی سر. ہاں، بعد یومن، تو بعد یہ لفظ کیا ہے؟ مضاف ہے. مضاف ہے. اچھا، وہاں تم نے بعدو پڑھا تھا نا، جی. تو یہاں تو بعد ہے. کیوں ہے؟ اس کے بارے میں سر اس سے پچھلا والا لفظ جو ہاں، اس کے حساب سے کا اعراب صحیح، صحیح لگ ہے. رہا ہو. اور یومین مضاف الیہ. مضاف ہے، مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل گیا. مرکب اضافی. مرکب اضافی. ہاں، یہ اصطلاحات کو اپنے زبان پر رواں کر لیں سب جی لوگ. سر. ہاں، یہ ورنہ اٹک آئے گی. اچھا، اس کا مطلب کیا ہوگا؟ بعد ہے بعض، تو مائنس بعد، بعد کا دن. بعض کا دن بعد، نہیں، بعض دن. بعض دن. ہاں، بعض دن. میں ٹھیک. اور بعد آیات، بعض آیاتیں. بعض آیات، بعض نشانیاں، بعض نشانی. ٹھیک ہے. آیات، یہ واحد ہے یا پھر جمع ہے؟ آیات، ہوں آیات جمع جمع. جمع ہے. جمع کون سی والی؟ جمع مکسر ہے یا جمع سالم ہے؟ مکسر. مکسر ہے. جمع مکسر. وہ کیسے؟ مؤنث کا ہے نا استاد صاحب. ہاں، تو مکسر میں ہم مؤنث. نے مکسر کی بات، مکسر میں بھی آتن آتن لگتا ہے، ٹھیک ہے، جی. پڑھا تو تھا. لیکن سالم جو جی ہے جی. نا، جمع مؤنث سالم ہے یہ، آتن اور آتن. اب وہ جو آتن کا جی الف ہے نا، وہ اس یا کے اوپر لگا ہوا ہے، اور اس کا واحد کا صیغہ جی سلامت ہے یا نہیں ہے؟ سلامت ہے. بھائی یہاں پر جی. یہ جو لکھا ہوا تھا آیاتن، یہ کیا ہے؟ جی واحد سر ہے. سلام. یہ واحد ہے نا، اور سلامت ہے. اب جی. واحد کے بعد ہی تو بن رہا ہے یہ بھی، تو یہ بھی سلامت ہی رہا. تو یہ جمع مؤنث سالم ہے. اب ان چیزوں کو ذہن میں جمع رکھتے ہوئے مؤنث. چلا کریں آپ لوگ. عند اللہ، عند اللہ، یہ کیا بنا؟ میں بتاؤں سر. آپ بتائیں، یہ لیکن جو مائک زیادہ کھلے ہوئے ہیں ان کے تو مائک تو بند کریں. اللہ کی طرف سے. اللہ کی یہاں
इंदा का तर्जुमा क्या होता है? मैं पास उससे हैं? अल्लाह के नजदीक। अल्लाह के नजदीक, सही है। इंदल मस्जिदी, जिसके पास मस्जिद के नजदीक। मस्जिद के पास। अच्छा, मस्जिद के पास होगा या हुजूर, या मस्जिद के अंदर? मस्जिद इंदा, के यानी जो इंदा का तर्जुमा क्या होता खुज़ू ज़ीनतकुम इंद कुल्ली मस्जिदिन, है? हाँ, ये जो आयत करीमा है। मोहम्मद खिजर। उलुल अलबाबी, ये क्या है? दोनों वो लफ्ज। उसका सब मुदाफ, एक मुदाफ और अलबाबी मुदाफ, अच्छा, मुरक्कब इजाफी। सही है। तो क्या बना? मुदाफ मुदाफ इलैहि मिलकर मुरक्कब इजाफी। तो 2 मिनट रुकिएगा। ये जूम यूजर के नाम से कौन है? जूम यूजर। मैं हूँ उस्ताद साहब, मैं नाम चेंज करता हूँ, मैं हूँ हमादुल्लाह गुलजार। जी जल्दी कर लें, चलें। तो ये हो गया। इसका तर्जुमा क्या होगा? उलुल अलबाबी। हाँ जल्दी बोलें, कौन बताएगा? अक्लमंद लोग। माना तो मोहतरम बाप दरवाजा हो। माने दरवाजा होता है, जी। और उलुल माने वाले होगा असल में, क्योंकि और देखें क्या होगा। सर कुरान उलुल में तो अल्बाब अकल वालों के माने में आता है ये। अक्ल वाले। पहले उस्ताद दरवाजे मोहतरम वाले। दरवाजे के ऊपर। चलें फिर ये बेटे क्या है आपने, जोरी? अभी आपने करना है, सबका देखूंगा कि कौन सा तर्जुमा ठीक है, सही है, फिर बताऊंगा। उलिल अबसार, ये देखने उल, वाले। उली क्या है ये? मुदाफ है असल में। वो कैसे? मुजाफ। वो कैसे? यार शोर ये बहुत आ रहा है। हालत जर्री में है, जरा इसके नीचे। हाँ, हालत जर्री में है, जर है इस वजह से, इसलिए नहीं नहीं मुदाफ है। असल फिर ये वैसे मुदाफ हो रहा है अबसार की तरफ। वो तो मुदाफ है, लेकिन क्यों है मुदाफ? इसमें मुदाफ वाली कोई बात है? सर जी, मुदाफ का तीनों इराब आ सकते हैं ना, तम्मा फता कसरा। अच्छा, इसके नीचे कसरा आई है। लेकिन ये एराब की बात नहीं कर रहा मैं, बोल रहा ये लफ्ज मुदाफ क्यों है? हुजूर क्योंकि ये अवसार से जो है मुदाफत करता है, इसके लिए वो मुजाफ है। अरे ऊपर सीधी सी बात हमने पढ़ी थी ना, है ये नहीं पढ़ा था? ये भी ये वही है। अल्फाज अब एराब, ये अल्फाज अल्फाज याद करें सारे। गैरु, ममनूनी, ये कौन सा है? अब गैरु क्या है? अब ये लफ्ज के बारे में पूछो ना, मैं सिर्फ उसके बताइएगा, एराब नहीं बताइएगा, सिर्फ गैरु बताएंगे। गैरु ये क्या है? मुजाफ। मुदाफ है। मुदाफ क्यों है? क्योंकि वो लिस्ट में है। हाँ, क्योंकि ये उन अस्मा में से है जो मुजाफ। हमेशा मुदाफ बनते हैं। ठीक है, जी जी हाफिज उमर, जी सर। शोर आ रहा है।
غیرو ہو گیا، اب دون اللہ، میں ان کا ترجمہ نہیں کر رہا ابھی، ترجمہ آپ نے خود کرنا ہے، یہ قرآن پاک کے ہی لفظ ہیں، قرآن پاک کے ہی مرکب ہیں سارے، اب آپ لائٹ جلاؤں کیا وہاں یہ؟ سے چیک کرنا ہے۔ جمیل مائک آن کر کے نہیں رکھا کریں۔ استاد صاحب دون یہ یہ اللہ، محمد بھی یوز کر رہے تھے نا۔ یہ جو بھائی صاحب نے کوس بنائے ہیں، جو صاحب نے کوس بنائے ہیں وہ کا دون اللہ، دونی ہم نے پڑھا کہ ان اسماء میں سے ہے جو یہ ہمیشہ مضاف بنتے ہیں، تو دونی ہو گیا مضاف، اور لفظ اللہ اس میں جلالت ہو گیا مضاف الیہ۔ اب مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر بنے گا مرکب اضافی، مرکب اضافی بن گیا، اس کے بعد اب کرنا ہے ترجمہ، کر لیے گا ترجمہ۔ مثلکم، ترجمہ ہوگا مثلکم یہ بھی مضاف اور مضاف الیہ ہی بن رہا ہے۔ اب ان کا لے لیں آپ اسکرین شاٹ، یہ لیں، مزید پریکٹس خود کریے گا، اگر سب میں کرا دوں گا تو پھر فائدہ۔ چلیں اسکرین شاٹ لیں اس کا، جی لے لیا، جی استاد۔ جی استاد صاحب۔ ہاں اب اس کا بھی لیں، اس کا لیں، اس کا یہاں سے لے لیا، جی استاد۔ یہ لیں، اس کا بھی لے لیں، لے لیا، جی بولیں استاد۔ بولیں بولیں، جی جی چلیں کتنے، 3 اسکرین شاٹ ہو گئے۔ اب ہم نے ایک اور بات پڑھی تھی خلاصۃ النحاف کے اندر کہ جب رک جائیں، ہاں ہم نے بات یہ پڑھی تھی کہ 3 سے لے کر 10 تک کی جو گنتی ہوتی ہے وہ ہمیشہ مضاف ہوتی ہے، اور اس کے بعد والا لفظ کیا ہوگا، مضاف الیہ ہوگا۔ تو یہاں لکھا ہوا بھی ہے ثلاثۃ اربعۃ خمسۃ ستۃ سبعۃ ثمانیۃ تسعۃ عشرۃ، ٹھیک ہے۔ ثلاثۃ کہتے ہیں 3 کو، اربعۃ کہتے ہیں 4، خمسۃ 5، ستۃ 6، سبعۃ 7، ثمانیۃ 8، تسعۃ 9، اور عشرۃ 10۔ اس میں 2 باتیں اور ایڈ ہیں کہ میعتن عربی کا لفظ، اور یہ عربی کی گنتی ہے، کہتے ہیں یہ جو میعتن ہے اس کو کہتے ہیں 100، یہ بھی مضاف بنتا ہے ہمیشہ، اور جو 1000 ہوتا ہے نا اس کو کہتے ہیں الفن، تو الفن بھی جو ہے مضاف بنتا ہے ہمیشہ۔ تو کتنی چیز ہو گئی مضاف بننے والی، 3 چیزیں ہو گئی نا، 3 سے لے کر 10 تک کی گنتی، اور میعتن 100، اور الفن 1000، یہ جو ہے گنتی مضاف بنتی ہے، اور مضاف کے بعد جو لفظ آئے گا وہ ضروری ہے کہ وہ مضاف الیہ ہی ہوگا۔ اب مضاف اپنے مضاف الیہ سے مل کر مرکب اضافی بنتا ہے۔ تو یہاں پر بھی دیکھیں آپ، لکھا ہوا ہے ثلاثتی ایامن، ترجمہ کیا جائے تو سیدھا سیدھا بنتا ہے 3 دن،
क्या बनता तर्जुमा؟ 3 दिन। 3 दिन। 3 दिन। अरबातुन अशहुरिन, इसका 4 अशहुरिन का महीने। मतलब है महीना, ठीक है। अरबातुन का मतलब है 4, तो 4 महीने। इसी तरीके से अरबाती शुहदा, तो ये शुहदा का मतलब क्या होता है? गवाह, गवाह। सही है। गवाह। 4 गवाह। अच्छा। और खमसतिन अलाफिन, अलाफिन किसे बोलते हैं? 1000। 1000। खमसतुन 5, क्या बने? 5000। 5000। सित्ततिन अय्यामिन, सित्ता 3 किसे कहते हैं? 7 को, 6 को? 6 6 को को कहते जो। हैं, अय्याम दिन को हाँ, कहते हैं। तो ये कितने हो गए? 6 दिन। फिर 6 दिन। सबआ समावातिन, समावातिन आसमान, सबआ माने 7, 7 आसमान। फिर तिसआ आयातिन, तिसआ हमने पढ़ा था 9, तो 9 निशानियां। अशरती मसाकीना, 10 मिस्कीन। मिअता आमिन, आमिन कहते हैं साल को ना, तो ये 100 साल। और अल्फा सनातिन, सनातिन भी कहते हैं साल को, तो ये भी 1000 साल। ठीक है, समझ में आ गया? जी सर। सब इसका जी सर हम चार्ट ले लें। स्क्रीनशॉट ले लें, ये लें, रुक जा मैं दिलवाता हूँ। अभी मत लिएगा, अब ले लें। हाँ, ले लिया। ये सब सही है।